आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं कौनैन हैदर। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने मुल्क में 11 साल के दौरान बुनियादी ढांचे के इनकलाब को उजागर किया है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है कि बुनियादी ढांचे के मुस्तहकम होने से रहन सहन में सहूलत और खुशहाली को फ़रोग़ हासिल हो रहा है। मुल्क के शेयर बाजारों में मार्च के महीने के बाद से तकरीबन $1 ट्रिलियन का इजाफा हुआ है, जो आलमी सतह पर चोटी की 10 मार्केट में सबसे ज्यादा इजाफा है। शिमाली भारत शदीद गर्मी की गिरफ्त में है। पंजाब और राजस्थान के कुछ हिस्सों में दर्जा हरारत 47 डिग्री सेल्सियस से तजावुज कर गया है। ताइवान ने सिंगापुर के परचम बरदार कार्गो बहरी जहाज के अमले के 18 अहलकारों को बचाने के लिए भारत का शुक्रिया अदा किया है। ट्रंप इंतजामिया ने इमिग्रेशन के मामले पर छापे की कार्रवाई के तनाजुर में इंतशार के बाद लॉस एंजलिस में महदूद कर्फ्यू नाफिज कर दिया है। और क्रिकेट में आज लॉर्ड्स के मैदान पर आलमी टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में जनूबी अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान मुकाबला शुरू हो रहा है। अब खबरें तफसील से। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने जोर देकर कहा है कि नए सिलसिले के बुनियादी ढांचे के लिए भारत जो इक़दामात कर रहा है, उसके पीछे पायदार और ठोस कारकर्दगी और तवील मुद्दती नजरिया कार फरमा है। एक सोशल मीडिया पोस्ट पर जनाब मोदी ने कहा कि इससे एक खुद कफील भारत की बुनियाद पड़ रही है। वजीर आजम ने कहा कि इंफ्रा इनकलाब के 11 साल के दौरान जदीद तर्ज का बुनियादी ढांचा शामिल किया गया है, जिससे भारत के तरक्की के सफर को तक़वियत मिली है। जनाब मोदी ने कहा कि रेलवे से लेकर शाहराहों तक, बंदरगाहों से लेकर हवाई अड्डों तक भारत के तेजी के साथ वुसअत पाते हुए बुनियादी ढांचे के नेटवर्क से रहन सहन में सहूलत को फरोग हासिल हो रहा है और खुशहाली भी बढ़ रही है। मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह ने कहा है कि मोदी सरकार ने इंफ्रा इनकलाब के 11 साल में एक के बाद इंजीनियरिंग का शाहकार मुल्क को देकर भारत की तामीर नौ की है। एक सोशल मीडिया पोस्ट पर जनाब अमित शाह ने कहा कि बुनियादी ढांचे के नए बनाए गए जदीद तर्ज के प्रोजेक्टों के जरिए लोगों को एक दूसरे के करीब लाकर मुल्क के इत्तेहाद को मुस्तहकम बनाया गया है और तेज रफ्तार के साथ बड़े पैमाने पर तिजारत और कॉमर्स में सहूलत पैदा की गई है, जिसकी माजी में कोई नज़ीर नहीं मिलती। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आज अजीम शायर और समाजी मुसलिह संत कबीर दास के यौम पैदाइश पर उन्हें खिराज अक़ीदत पेश किया, जिन्होंने अपनी ज़िंदगी समाजी हम आहंगी के लिए वक्फ कर दी थी। एक सोशल मीडिया पोस्ट पर जनाब मोदी ने कहा कि उनकी दोहों में अल्फाज की सादगी और जज्बात की गहराई है, जिसकी वजह से भारतीय अवाम पर उनका गहरा असर है। संत कबीरदास जी ने अपनी साखियों और दोहों के माध्यम से सामाजिक समानता, शांति और भाईचारे पर बल दिया। उन्होंने कहा, जाति न पूछो साधु की, पूछ लीजिए ज्ञान। और लोगों से अपील की वे धर्म और जाति से ऊपर उठकर लोगों को ज्ञान के आधार पर माने, उनका सम्मान करे। उनकी बातें आज सदियों बाद भी उतनी ही प्रभावी है। मुल्क के शेयर बाजारों में फहरिस्त बंद कंपनियों में इस साल मार्च के महीने के से अब तक $1 ट्रिलियन का इजाफा हुआ है। गुज़श्ता साल अक्टूबर और इस साल फरवरी के दरमियान 5 महीने के अरसे के दौरान इस्लाही इक़दामात के तनाजुर में ये इजाफा देखने में आया है। फीसद के एतबार से मार्केट कैप में 21% से ज्यादा का इजाफा हुआ है, जो दुनिया की अव्वल 10 इक्विटी मार्केट्स में सबसे ज्यादा इजाफा है। अमेरिका, चीन, जापान और हांगकांग के बाद भारत सरेदस्त आलमी सतह पर 5वीं सबसे बड़ी मार्केट है। इस अरसे के दौरान भारत के शेयर बाजारों के इशारियों में इजाफा हुआ। इस तरह सेंसेक्स में 12.5% और निफ्टी में 13.5% का इजाफा देखने में आया। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ओडिशा में बीजेपी की हुकूमत पहली बार बनने की सालगिरह के मौके पर एक शानदार अवामी तकरीब में शिरकत के लिए इस महीने की 20 तारीख को रियासत पहुंचेंगे। रियासत की राजधानी भुवनेश्वर में जनता मैदान के मकाम पर बड़े जश्न का इनेकाद होगा। ओडिशा हुकूमत ने इस आला सतही तकरीब के इनेकाद के लिए ओडिशा इंतजामिया सर्विस के 60 अहलकारों को तैनात किया है। जमीन और तरक्याती मकामात के ताल्लुक से आलमी सतह पर भारत सरमायाकारी के लिए चोटी के 10 मुल्कों में शामिल है। कॉलियर्स की एक रिपोर्ट में ये बात कही गई है। भारत एशिया बहरुल काहिल खित्ते में सरमायाकारी के लिए एक अहम मुल्क के तौर पर उभर रहा है। इसमें मजबूत बुनियादी अवामिल और एक मुस्तहकम रियल एस्टेट मार्केट और ज़मीनी और तरक्याती असासों में बढ़ते हुए फ़ायदे का अहम रोल है। ये खबरें आकाशवाणी से नशर की जा रही हैं।
ایکسیوم 4 مشن کو پروپلشن نظام میں رقیق آکسیجن کے رساؤ کی وجہ سے ایک بار پھر ملتوی کر دیا گیا ہے۔ اس مشن میں بھارتی خلا نورد شبھانشو شکلا کو خلا میں بھیجا جانا ہے۔ ایک سوشل میڈیا پوسٹ میں اسرو کے چیئرمین وی نارائن نے کہا کہ ہاٹ ٹیسٹ کے دوران پروپلشن نظام میں رساؤ کا پتہ چلا جو کہ لانچ پیڈ پر کیا گیا تھا۔ بھارت میں ایک دہائی کے دوران شاندار تبدیلی رونما ہوئی ہے اور اسے سیوا، سشاسن اور غریب کلیان کے اصولوں سے تحریک ملی ہے۔ آکاشوانی کا خبروں کا شعبہ مختلف اہم شعبوں میں پچھلے 11 سال کے دوران حکومت کی کوششوں پر ایک خصوصی فیچر پیش کر رہا ہے۔ آج ہم بھارت کے نقل و حمل کے بنیادی ڈھانچے میں ہونے والی یکسر تبدیلی کے بارے میں بات کر رہے ہیں۔ گزشتہ دہائی کے دوران بھارت میں بنیادی ڈھانچے کی ترقی میں غیر معمولی اضافے کا مشاہدہ کیا گیا ہے۔ شاہراہوں کی تعمیر 34 کلومیٹر یومیہ اوسط تک پہنچ گئی ہے، جو اب تک کی سب سے زیادہ اوسط ہے اور سال 2014 کے مقابلے تقریباً 3 گنا تیزی کو ظاہر کرتی ہے۔ بھارت مالا پریوجنا کے تحت اقتصادی راہداریاں تیار کرنے اور لاجسٹکس اخراجات کو کم کرنے کی خاطر 20,000 کلومیٹر سے زیادہ شاہراہیں تعمیر کی گئی ہیں۔ اس کے علاوہ دیہی کنیکٹیوٹی 99% ہو گئی ہے اور پردھان منتری گرام سڑک یوجنا کے تحت سال 2014 سے 7.8 لاکھ کلومیٹر سڑک تعمیر کی جا چکی ہے۔ پی ایم گتی شکتی قومی ماسٹر پلان نے مشترکہ بنیادی ڈھانچے کی ترقی کے لیے GIS پر مبنی ڈیجیٹل پلیٹ فارم پر 44 وزارتوں اور 36 ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں کو مربوط کیا ہے۔ ریلوے کے شعبے میں بھی 45,000 کلومیٹر سے زیادہ ریلوے لائن کی برق کاری کی جا چکی ہے اور 68 وندے بھارت ایکسپریس ٹرین تیار کی گئی ہیں جو 333 ضلعوں کو جوڑتی ہیں۔ امرت بھارت اسٹیشن اسکیم کے تحت 1300 سے زیادہ ریلوے اسٹیشنوں کی جدید کاری کی گئی ہے۔ نئی دلی سے وشنو کی رپورٹ کے ساتھ اردو خبروں کے لیے نیتیکا تیاگی۔ وکست بھارت کا امرت کال، سیوا، سشاسن، غریب کلیان کے 11 سال۔ JDU کے ممبر پارلیمنٹ سنجے جھا نے، جنہوں نے 5 ملکوں کے دورے میں کل جماعتی وفد کی قیادت کی تھی، کہا ہے کہ وفد نے آپریشن سندور کے تناظر میں پاکستان کی شہ پر ہونے والی دہشت گردی کے خلاف بھارت کے مضبوط موقف کے بارے میں مؤثر انداز سے واقف کرایا۔ نئی دلی میں نامہ نگاروں سے بات کرتے ہوئے جناب سنجے جھا نے کہا کہ وزیر اعظم نریندر مودی کے ساتھ ان کی ملاقات کے دوران وفد کے ارکان نے اپنے تجربات سے انہیں واقف کرایا۔ آکاشوانی کے سابق اردو نیوز ریڈر سلیم اختر کا آج نئی دلی میں انتقال ہو گیا۔ وہ 76 سال کے تھے اور کچھ عرصے سے بیمار تھے۔ شمالی بھارت کے بیشتر حصوں میں شدید گرمی پڑ رہی ہے اور درجہ حرارت میں نارمل سے اوپر چل رہا ہے۔ پنجاب میں بھٹنڈا میں درجہ حرارت 47.6 ڈگری سیلسیس تک پہنچ گیا۔ تائیوان نے سنگاپور کے پرچم بردار کارگو بحری جہاز کے عملے کے 18 اہلکاروں کو بچانے کے لیے بھارت کا شکریہ ادا کیا ہے۔ حال ہی میں کیرالہ ساحل سے کوئی 70 بحری میل دور اس میں آگ لگ گئی تھی۔ کیلیفورنیا کے شہر لاس اینجلس کے کئی علاقوں میں کل سے محدود کرفیو نافذ کر دیا گیا ہے۔ یہ کرفیو ٹرمپ انتظامیہ کی طرف سے تارکین وطن کے خلاف کارروائیوں کے نتیجے میں ہونے والی کئی جھڑپوں کے بعد نافذ کیا گیا ہے۔ اور کرکٹ میں آج لندن میں لارڈز کے میدان پر عالمی ٹیسٹ چیمپئن شپ کے فائنل میں جنوبی افریقہ اور آسٹریلیا کے درمیان مقابلہ شروع ہو رہا ہے۔ یہ میچ بھارتی وقت کے مطابق سپہر 3:30 بجے شروع ہوگا۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے ملک میں 11 سال کے دوران بنیادی ڈھانچے کے انقلاب کو اجاگر کیا ہے۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ بنیادی ڈھانچے کے مستحکم ہونے سے رہن سہن میں سہولت اور خوشحالی کو فروغ حاصل ہو رہا ہے۔ ملک کے شیئر بازاروں میں مارچ کے مہینے کے بعد سے تقریباً $1 ٹریلین کا اضافہ ہوا ہے، جو عالمی سطح پر چوٹی کی 10 مارکیٹ میں سب سے زیادہ اضافہ ہے۔ شمالی بھارت شدید گرمی کی گرفت میں ہے۔ تائیوان نے سنگاپور کے پرچم بردار کارگو بحری جہاز کے عملے کے 18 اہلکاروں کو بچانے کے لیے بھارت کا شکریہ ادا کیا ہے۔ اور کرکٹ میں آج لارڈز کے میدان پر عالمی ٹیسٹ چیمپئن شپ کے فائنل میں جنوبی افریقہ اور آسٹریلیا کے درمیان مقابلہ شروع ہو رہا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔